आपको बताएं, महंगाई के सताए अवाम पर हुकूमत ने मजीद बोझ बढ़ा दिया। पेट्रोल की कीमत में 8 रुपये 36 पैसे फी लीटर इजाफा, नई कीमत 266 रुपये 69 पैसे हो गई। डीजल 10 रुपये 39 पैसे फी लीटर महंगा होकर 272 रुपये 98% फी लीटर का हो गया है। आपको बता रहे हैं कि मट्टी के तेल की कीमत में 15 रुपये 23 पैसे फी लीटर का इजाफा, मट्टी के तेल की नई कीमत 184 रुपये 43 पैसे हो गई। पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों में 2 रुपये 50 पैसे कार्बन लेवी आयद की गई है। शहरियों ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें में इजाफे को मुस्तरद कर दिया है। आपको बता रहे हैं कि महंगाई के सताए अवाम पर हुकूमत ने मजीद बोझ बढ़ा दिया। पेट्रोल की कीमत में 8 रुपये 36 पैसे फी लीटर इजाफा कर दिया है। नई कीमत 266 रुपये 79 पैसे हो गई। डीजल 10 रुपये 39 पैसे फी लीटर महंगा होकर 272 रुपये 98 पैसे फी लीटर का हो गया। मट्टी के तेल की कीमत में 15 रुपये 23 पैसे फी लीटर का इजाफा, मट्टी के तेल की नई कीमत 184 रुपये 43 पैसे हो गई। पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों में 2 रुपये 50 पैसे कार्बन लेवी आयद की गई है। शहरियों ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे को मुस्तरद कर दिया है। पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफा नाकाबिले कबूल, अपोजिशन रहनुमाओं की जानिब से सख्त रद्द-ए-अमल। साबिक जिलाई अमीर जमात इस्लामी डॉक्टर सफदर हाशमी ने पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफे को अवाम दुश्मनी करार दे दिया। उनका क्या कहना है, जानते हैं जुनैद अनवर से। जी बिल्कुल, पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफा, अपोजिशन जमातों की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफे को मुस्तरद किया गया है। इस वक्त साबिक जिलाई अमीर जमात इस्लामी डॉक्टर सफदर इकबाल हाशमी और सब मौजूद से बात करेंगे। डॉक्टर साहब, पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफा और बड़ा इजाफा है, क्या देखते हैं कि इससे महंगाई का एक नया तूफान आएगा और अवामी मुश्किलात में इजाफा होगा? जी बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है। अभी बजट जो है गवर्नमेंट ने मंजूर किया है और उसके अंदर भी नित नए टैक्सेस लगाए गए हैं। कोई बहुत बड़ा रिलीफ ना तो सरकारी मुलाजमीन को दिया गया है और ना कोई अवाम को दिया गया है। इसी तरीके से जो बिजली के स्लैब्स वगैरह थे, उस हवाले से भी जुल्म का एक निज़ाम है। और अब पेट्रोल की कीमतें जो कि हमारे हिसाब से तकरीबन 150 रुपये फी लीटर होनी चाहिए, जो कि बैनुल-अक़वामी पेट्रोल की कीमत है, उसको मज़ीद बढ़ाया गया। पहले ही ये तकरीबन गवर्नमेंट 100 रुपये से ज़्यादा जो है वो आवाम की जेबों से जो है पेट्रोल फी लीटर कीमत में या डीजल फी लीटर कीमत में हासिल कर रही है। और अब मज़ीद जुल्म का निज़ाम है कि इसको में 8 रुपये का इजाफा किया गया है। मैं ये कहता हूँ कि ये 15 दिन का इजाफा है तो 15 दिन का होना चाहिए और 15 दिन के बाद इस इजाफे को वापस लेना चाहिए, वरना जो है मेरा ख्याल ये है कि अवाम का जो बर्दाश्त है वो जो है मुश्किल से इस चीज़ को बर्दाश्त कर पा रही है। जी बिल्कुल, साबिक जिला अमीर जमात इस्लामी डॉक्टर सफदर इकबाल हाशमी का कहना है कि पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफे को मुस्तरद करते हैं। इजाफा जो है वो ये ज़्यादा से ज़्यादा 15 रोज़ पर होना चाहिए और 15 रोज़ के बाद इजाफा वापस लिया जाना चाहिए, वरना अवामी बर्दाश्त जो है वो इस वक्त जो है वो नाकाबिले बर्दाश्त है और पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफे को अवाम किसी सूरत जो है वो कबूल नहीं करेंगे। जी बहुत शुक्रिया जुनैद अनवर आपका। पेट्रोल की कीमतों में होशरुबा इजाफे पर अवाम दिल बर्दाश्ता। पेट्रोल महंगा होने पर शहरियों का अनोखा एहतजाज। फतेहपुर में मोटरसाइकिल लुटाकर फातिहा खानी की। शहरी कहते हैं कि मोटरसाइकिल में पेट्रोल डलवाने से भी कासिर हैं, मोटरसाइकिल जैसी सवारी चलाने से भी कासिर हैं। आपको बता रहे हैं कि पेट्रोल की कीमतों में होशरुबा इजाफे पर अवाम दिल बर्दाश्ता है। पेट्रोल महंगा होने पर शहरियों का अनोखा एहतजाज। फतेहपुर में मोटरसाइकिल लिटाकर फातिहा खानी की। मोटरसाइकिल में पेट्रोल डलवाने से भी कासिर हैं, ऐसा कहना है शहरी का। मोटरसाइकिल जैसी सवारी चलाने से भी कासिर हैं। भावलपुर में इंतजामिया एलपीजी बतौर ईंधन इस्तेमाल करने वाले ट्रांसपोर्टर्स के सामने बेबस। एलपीजी बतौर ईंधन इस्तेमाल करने से हादसात में इजाफा हुआ। शहर और अतराफ में चलने वाली 70% पब्लिक ट्रांसपोर्ट एलपीजी पर है। 90% रिक्शों में एलपीजी को बतौर ईंधन इस्तेमाल किया जाता है। एलपीजी के सिलेंडर फटने या लीक होने से आए रोज हादसात मामूल बन गए हैं। इसी हवाले से तफसीलात जानेंगे। अभी आपको बताएं, भावलपुर इंतजामिया एलपीजी बतौर ईंधन इस्तेमाल करने वाले ट्रांसपोर्टर के सामने बेबस। एलपीजी बतौर ईंधन इस्तेमाल करने से हादसात में इजाफा। शहर और एतराफ में चलने वाली 70% पब्लिक ट्रांसपोर्ट एलपीजी पर, 90% रिक्शों में एलपीजी को बतौर ईंधन इस्तेमाल किया जाता है। एलपीजी के सिलेंडर फटने या लीक होने से आए रोज
हादसात मामूल बन गए। आपको अपडेट करें, गुज़िश्ता हफ्ते एलपीजी इस्तेमाल करने वाली 8 गाड़ियों को बंद कर दिया गया है। ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ने बताया है कि गुज़िश्ता हफ्ते एलपीजी इस्तेमाल करने वाली 8 गाड़ियों को बंद कर दिया गया है। रजा मलिक हमारे साथ मौजूद है, मजीद उनसे जानेंगे। जी रजा मलिक, बताइएगा। जी देखिए, ज्यादा बचत करने के लिए ट्रांसपोर्टरों की तरफ से एलपीजी को बतौर ईंधन इस्तेमाल किया जा रहा है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट सर्विसेज में बिलखसूस जो हाईएस्ट वैगनें हैं, पेट्रोल पर चलने वाली जो गाड़ियां हैं जिनमें एपीवीज हैं, और जो रिक्शे हैं मुख्तलिफ जो शहर में भी इस्तेमाल किए जाते हैं, उन पर एलपीजी का खुला इस्तेमाल किया जा रहा है। और यहाँ अब दर्जनों की तादाद में गैर कानूनी डिकेंटिंग का जो सिलसिला है वो जारी रहता है। इस वजह से इनको जो है वो एलपीजी मुयस्सर रहती है और इससे आए रोज हादसा जो है वो पेश आ रहे हैं। कहीं सिलेंडर लीक हो रहा है तो कहीं सिलेंडर फट रहा है, जिसकी वजह से कीमती इंसानी जाने इससे गैर कानूनी अमल की भीड़ जो है वो चढ़ रही है। इस हवाले से हुकूमत की तरफ से मुतअद्दिद मरतबा ऐलानात भी किए जाते हैं और कंपेन की सूरत में मुहिम जो है वो भी चलाई जाती है, लेकिन अमली तौर पर उसके नताइज जो है वो कहीं भी सामने नजर नहीं आते। और अभी आज ही हादसे में जिन लोग कीमती इंसानी जाने जो है जाए हुए हैं, बच्चे मुताबिक बच्चे जो है वो जख्मी है। इस हवाले से इंतजामिया की कान पर जो तक नहीं रही थी कि इनके खिलाफ मुकम्मल तौर पर क्रैकडाउन करके एक दफा में ही इनका सफाया किया जाए। इस हवाले से हमारी ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ने बात ही करके कहना था कि गुज़श्ता 2 माह के दौरान 200 से ज्यादा सिलेंडर जो है वो जब्त किए गए हैं और अभी भी गुज़श्ता 1 हफ्ते के दौरान 8 ऐसी गाड़ियां थाने में बंद की गई हैं जो एलपीजी पर मूव की जा रही थी। लेकिन अमली तौर पर सूरत हाल ये है कि इस वक्त भी शहर में चलने वाले 90% जो रिक्शे हैं वो एलपीजी को बतौर ईंधन इस्तेमाल कर रहे हैं। और इसी तरीके से 70% जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, जो एपीवीज है, जो हाईएस्ट गाड़ियां हैं, यूरो गाड़ियां हैं, उनमें जो है वो एलपीजी को बतौर ईंधन इस्तेमाल करने का सिलसिला बदस्तूर जारी है। और जब तक ये ईंधन इस्तेमाल किया जाता रहेगा, हादसा आए रोज इसी तरीके से पेश आते रहेंगे। जी बहुत शुक्रिया रजा मलिक आपका। आपको बताएं कि कोट अद्दू में 3 रोज कबल हेड टोंसा बैराज से खिजर शाह नामी नौजवान की खुदकुशी का मामला। रेस्क्यू के 3 दिन की मेहनत से लाश निकाल ली गई। तफसीलात जानेंगे शफकत मिलाना से। हाँ जी बिल्कुल, कोट जो हेड टोंसा बैराज पर 3 रोज कबल खिजर नामी नौजवान की खुदकशी और हेड टोंसा बैराज में डूबने के मामले पर रेस्क्यू 1122 की जानिब से 3 रोज ऑपरेशन जारी रहने के बाद आज जो है डेड बॉडी रिकवर कर ली गई है। 3 रोज जारी रहने वाले ऑपरेशन में 2 बोट और 9 एहलकार इस ऑपरेशन में हिस्सा ले रहे थे, जिसकी सरबराही स्टेशन इंचार्ज उसामा ज़ीशान साहब कर रहे थे। इसके साथ साथ 18 किलोमीटर का रेस्क्यू का कहना था। जो एरिया है उन्होंने हेड टोंसा बैराज का पानी का उन्होंने सर्च किया, उसके बाद अंडर वाटर भी सर्चिंग करते रहे। आज जो है मुकम्मल तौर पर दोपहर के रोज अल्लाह पाक ने कामयाबी देते हुए डेड बॉडी इनको मिल गई है। हेड टोंसा बैराज से डेड बॉडी को दरिया में से निकालते हुए रेस्क्यू जवानों ने उनके अहले खाना के हमरा एम्बुलेंस में शिफ्ट करके उनके आबाई घर जो है वहां पे रवाना कर दिया गया है। ये जो मामला है खुदकशी का, ताल जो खिदर है उसके लवाकिन के मुताबिक इसको खुदकशी का रंग नहीं दिया जा रहा, क्योंकि खिदर की खुदकशी के वक्त वहां पे वीडियो बन रही थी। वीडियो के बाद खिदर के गिरने का मामला पेश आया। लवाकिन के मुताबिक गिरने वाली दीवार के ऊपर खिदर के पांव जूतियों के निशान थे और हाथ के निशान थे। उससे ताल ये जाहिर किया जा सकता है कि वीडियो के दौरान फिसलने की वजह से ये मामला पेश आया, लेकिन अभी किसी किस्म के कोई मामला सामने नहीं है। डेड बॉडी घर शिफ्ट कर दी गई है। रेस्क्यू की जो है बोटें और अमला इस वक्त ऑपरेशन मुकम्मल करने के बाद उसामा ज़ीशान साहब की निगरानी में वापस स्टेशन मूव कर रहा है। जी बहुत शुक्रिया शफकत मिलाना आपका। मुल्तान में नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की माह जून की कारकर्दगी रिपोर्ट रोही ने हासिल कर ली। गुज़श्ता माह जून में 300 से ज़ायद दरखास्तें NCCI को मौसूल हुई। दरखास्तों में ऑनलाइन मालियाती फ्रॉड का पहला नंबर। एडिशनल डायरेक्टर नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का कहना है कि 150 से ज़ायद दरखास्तें ऑनलाइन फ्रॉड की मौसूल हुई। आपको अपडेट कर रहे हैं कि मुल्तान में नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की माह जून की कारकर्दगी रिपोर्ट रोही ने हासिल कर ली। इसी पर मजीद बात करेंगे अहमद खान से। जी अहमद खान बताइएगा।
جی بالکل، ملتان میں نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کے حوالے سے بات کریں تو ماہ جون کی کارکردگی رپورٹ جو ہے وہ روئی نے حاصل کر لی ہے۔ ماہ جون کے حوالے سے بات کریں تو NCCIA کو جو ہے وہ تقریباً 300 سے زائد جو ہیں وہ درخواستیں جو ہے وہ موصول ہوئی ہیں، جس میں پہلا نمبر جو ہے وہ آن لائن مالیاتی فراڈ کا جو ہے وہ دیکھا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جب ہماری بات ہوئی ایڈیشنل ڈائریکٹر جو ہے وہ NCCIA عبدالغفار سے بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا ہے کہ جو ہے وہ 150 سے زائد جو ہیں وہ درخواستیں جو ہیں وہ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کو جو ہے وہ آن لائن مالیاتی فراڈ میں جو ہے وہ ملزمان کے خلاف جو ہے موصول ہوئی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ 70 سے زائد جو ہے وہ درخواستیں خواتین کو بلیک میلنگ کے حوالے سے جو ہے موصول ہوئی ہیں، اور اس کے ساتھ 20 سے زائد درخواستیں جو ہیں وہ اینٹی اسٹیٹ کے حوالے سے جو ہے وہ موصول ہوئی ہیں، اور 10 سے زائد چائلڈ پورنوگرافی کے حوالے سے موصول ہوئی ہیں۔ اور اکاؤنٹ ہیکنگ کے حوالے سے بات کریں تو آج کل جو ہے وہ اکاؤنٹ ہیکنگ جو ہے وہ زیادہ جو ہے وہ دیکھا جا رہا ہے، جس میں 20 سے زائد درخواستیں جو ہیں وہ موصول ہوئی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کا مزید یہ کہنا تھا کہ جب ہماری بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا ہے کہ تمام موصول ہونے والی درخواستوں پر جو ہے انکوائری لگا دی گئی ہے، اور اس کے اوپر جو ہے وہ انکوائری لگانے کے بعد جو ہے ان کو جو ہے وہ میرٹ پر حل کرنے کے حوالے سے بھی کوشش ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اب تک جو ہے وہ بات کریں گزشتہ ماہ کے حوالے سے تو 50 سے زائد جو ہے وہ انکوائریوں کو مکمل کر کے 50 سے زائد ملزمان کو گرفتار بھی کیا گیا ہے۔ مزید جو ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر کسی بھی شہری کو آن لائن مالیاتی فراڈ یا بلیک میلنگ یا چائلڈ پورنوگرافی اور دیگر اینٹی اسٹیٹ یا اس حوالے سے دیگر مسائل پیش ہوں تو وہ NCCIA جو ہے وہ رجوع کر سکتے ہیں، اور ان کی درخواستوں کو بھی میرٹ پر جو ہے وہ حل کیا جائے گا۔ جی بہت شکریہ عامر خان آپ کا۔ آپ کو بتائیں میاں والی میں محرم الحرام کی مناسبت سے ڈسٹرکٹ کنٹرول روم میں 24 گھنٹے مانیٹرنگ کا عمل جاری ہے۔ متعلقہ محکموں کے نمائندگان کو ڈیوٹی پر مامور کر دیا گیا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل سلمان لون نے بتایا کہ یکم محرم سے قبل مختلف کیمروں اور کنٹرول روم کے ساتھ لنک کر دیا گیا تھا۔ اسی بارے مزید بات کرتے ہیں اختر مجاد سے۔ جی بالکل، محرم الحرام میں امن و امان کی بحالی کے لیے اور جلوس اور مجالس کو مانیٹر کرنے کے لیے ڈسٹرکٹ انتظامیہ کی جانب سے کیا اقدامات کیے گئے ہیں، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل سلمان لون صاحب۔ آپ سے اس سوال سے ہم بات کریں گے۔ ہم نے ایک تو ہمارا بڑی دیر سے کنٹرول روم بنا ہوا ہے، وہ آپ کے بھی نالج میں ہے، ڈسٹرکٹ کا جو کنٹرول روم ہوتا ہے سینٹرل، اس میں تمام کیمراز جتنے بھی ہمارے جو شہر کے A کیٹیگری کے اور جو بالخصوص امپورٹنٹ B C کیٹیگری کے بھی ہوں، وہاں پہ ہم نے سب سے پہلے کیمراز لگائے ہیں۔ ان کیمراز کی جو لائیو مانیٹرنگ ہے وہ ہمارے کنٹرول روم میں نظر آ رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے پاس میاں والے میں جو کہ سیف سٹی پروجیکٹ جو آپ نے دیکھا ہے وہ ہمارا انفورس ہو چکا ہوا ہے، ان کے کیمراز کی بھی لائیو کوریج جو ہے وہ ہمارے ادھر مانیٹرنگ روم میں کنٹرول روم میں ہے۔ تو ایٹ اے ٹائم وہ تمام سیف سٹی کے کیمراز ان کو بھی ہم ان کے تھرو بھی مانیٹرنگ کر رہے ہیں۔ نمبر 2، جن جگہوں پہ سیف سٹی کے کیمراز نہیں ہیں لیکن وہ A کیٹیگری کے ہیں یا B C امپورٹنٹ کیٹیگری کے وہ جلوس ہیں یا مجالس ہیں، ان تمام جگہوں پہ ہم نے کیمراز یکم محرم سے انسٹال کر دیے ہوئے ہیں، ان کی لائیو کوریج ہمارے پاس آ رہی ہے۔ اس وقت ہمارے پاس ملٹیپل جگہیں ہیں جہاں پہ ہم ان چیزوں کو مانیٹر کر سکتے ہیں۔ ایک تو ہمارا ضلعی کنٹرول روم ہے نمبر 1، نمبر 2 پہ ہمارا جو کمیٹی روم ہے DC آفس کا، اس کے اندر بھی ہم نے کیمراز کی مانیٹرنگ شروع کی ہوئی ہے۔ نمبر 3 جو ہمارا پولیس سول لائنز ہے اس کے اندر سیف سٹی کی فل کوریج ہے۔ تو 3 جگہوں پہ مختلف پلیسز پہ اگر آپ مانیٹرنگ کرنا چاہیں تو ہم اس چیز کو انشور کر سکتے ہیں۔ محرم میں اسپیشل ڈیوٹیز پہ کچھ لوگوں کو تعینات کیا جاتا ہے، اور متعلقہ تمام جو محکموں کے افسران ہیں، نمائندگان ہیں وہاں پہ موجود ہیں، اور 24 آور جو ہے کنٹرول روم میں مانیٹرنگ جاری ہے۔ جی اختر مجاز آپ کا شکریہ۔ بہاولپور میں صوبائی وزیر آبپاشی محمد قاسم علی پیرزادہ کی زیر صدارت کمشنر آفس میں اجلاس۔ محرم الحرام میں مجالس اور جلوس کے انتظامات کا جائزہ لیا گیا۔ جلوس اور مجالس میں سیکیورٹی انتظامات کو یقینی بنایا جائے، صوبائی وزیر آبپاشی کی ہدایت۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ بہاولپور میں صوبائی وزیر آبپاشی محمد قاسم علی پیرزادہ کی زیر صدارت کمشنر آفس میں اجلاس ہوا۔ محرم الحرام میں مجالس اور جلوس کے انتظامات کا جائزہ لیا گیا۔ جلوس و مجالس میں سیکیورٹی انتظامات کو یقینی بنایا جائے، ایسا کہنا ہے صوبائی وزیر آبپاشی کا۔ جلوس روٹس کی صفائی ستھرائی کے انتظامات کو یقینی بنائیں۔ انتظامی اور سیکیورٹی افسران منتظمین جلوس و مجالس سے رابطے میں رہیں۔ محرم جلوس روٹس پر صفائی ستھرائی کے بہتر انتظامات کیے گئے ہیں، کمشنر بہاولپور کا ایسا کہنا ہے۔ ملتان کا مطلع جزوی ابرالود، سورج اور بادلوں کی آنکھ مچولی جاری۔ زیادہ سے زیادہ پارہ 41 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ موجودہ درجہ حرارت 38 ڈگری سینٹی گریڈ محسوس 49 ڈگری ہونے لگا۔ ہلکی ہوا چلنے کے باوجود بھی گرمی کی شدت برقرار ہے۔ ہوا میں نمی کا تناسب 51% تک ریکارڈ کیا گیا ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں سہیرا طارق سے۔
جی بالکل، ملتان شہر کے موسم کی صورتحال بتائیں تو آج بھی ملتان میں جو ہے موسم گرم اور خشک ہے. دھوپ کی شدت جو ہے وہ پچھلے کچھ دنوں کے مقابلے میں تھوڑی سی کم ہے کیونکہ مطلع جو ہے وہ جزوی طور پر ابر آلود ہے. آسمان پر کہیں کہیں بادل ہیں جس کی وجہ سے سورج کی تپش جو ہے وہ کچھ حد تک کم محسوس ہو رہی ہے اور ہوا بھی چل رہی ہے، لیکن یہ ہوا جو ہے وہ گرم محسوس ہو رہی ہے. گرمی کی شدت کی وجہ سے ٹیمپریچر کی بات کی جائے تو آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 41 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے، جبکہ اس وقت جو موجودہ ٹیمپریچر ہے وہ 29 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے. ہوا میں نمی کے تناسب کی بات کی جائے تو وہ 51% ریکارڈ کیا گیا ہے. ماہرین موسمیات کا کہنا ہے کہ آج دن بھر ملتان کا مطلع جو ہے وہ جزوی طور پر ابر آلود رہے گا اور حبس کی وجہ سے شہریوں کو کافی زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. پچھلے کچھ دنوں سے ملتان شہر میں حبس کی کیفیت جو ہے وہ بڑھ گئی ہے، جب سے اسپیشلی ملتان میں موسلادھار بارش ہوئی تھی کچھ دن پہلے، اس کے بعد سے حبس بڑھ گیا ہے اور جس کی وجہ سے شہریوں کو کافی زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. خاص طور پر دن کے ٹائم جو لوگ باہر نکلتے ہیں ان کو تیز دھوپ کے ساتھ ساتھ حبس اور گرم لو جو ہے وہ چلنے سے گھٹن اور پسینہ جو ہے وہ بہت زیادہ محسوس ہو رہا ہے. ماہرین کا کہنا ہے کہ دن کے ٹائم میں شہری زیادہ سے زیادہ گھروں کے اندر رہیں یا دفاتر کے اندر رہیں، باہر نکلنے سے گریز کی جائے، پانی کا استعمال جو ہے وہ کیا جائے اور آج دن بھر موسم جو ہے وہ گرم رہے. بہت شکریہ سہرا طارق آپ کا. آپ کو بتائیں ڈی جی خان شاہ سکندر روڈ پر اسفالٹ بچھانے کا کام شروع. کمشنر اشفاق احمد کا ڈی سی عثمان خالد کے ہمراہ منصوبے کا معائنہ. ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ وسیم اختر جتوئی اور دیگر افسران بھی موجود تھے. مزید بتا رہے ہیں بیورو چیف اقبال صادق. جی، شاہ سکندر روڈ کا مسئلہ جو تھا وہ عرصہ دراز سے درپیش تھا یہاں کے مکینوں کے لیے، دکانداروں کے لیے، یہاں کے آس پاس والے رہنے والوں کے لیے. ایک بڑی شاہراہ ہے جو کافی دیر سے زیر تعمیر تھی. سیوریج کا بھی مسئلہ تھا، سڑک کا بھی مسئلہ تھا، دھول مٹی بہت زیادہ ہوتی تھی، تو جو شہری تھے وہ بار بار شکایات بھی کرتے تھے. میرے ساتھ ترجمان ہے ڈپٹی ڈائریکٹر انفارمیشن شہزاد صاحب سے ہم جانتے ہیں کہ اس روڈ کو لے کر کمشنر صاحب نے کیا ہدایات جاری کی ہیں اور کیا تفصیلات ہیں ان کے پاس. سر بتائیے گا کیا معلومات ہیں؟ جی، کمشنر صاحب نے آج اس روڈ کا دورہ کیا ہے اور کام کے معیار کو اور تعمیراتی کام کو انہوں نے تفصیل کے ساتھ چیک کیا ہے اور انہوں نے متعلقہ حکام کو ہدایت کی ہے کہ اس روڈ کے تعمیراتی کام میں کسی قسم کی جو ہے غفلت اور کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی اور خاص طور پر جو تعمیراتی کام کا معیار ہے اس کو جو ہے وہ اپ ٹو دا مارک ہونا چاہیے. تو ڈی سی صاحب بھی ان کے ہمراہ تھے. انہوں نے ساتھ ہی متعلقہ حکام کو ہدایت کی ہے کہ یہ جلد از جلد مکمل کیا جائے. جی، یہاں پر بیسیکلی ان کے وزٹ کا پرپس یہ تھا کہ اس سڑک پر جو کام ہو رہا ہے اس کا معیار کو چیک کرنا تھا اور اس کی جو رفتار ہے اس کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ اس کو جلد از جلد مکمل کیا جائے تاکہ جو آس پاس والے علاقہ مکین ہیں، جو شہری ہیں، وہ زیادہ دیر جو پریشان ہیں وہ نہ رہ سکے اس کام کی وجہ سے. جی، بیورو چیف اقبال صادق آپ کا شکریہ. کمشنر ملتان عامر کریم خان کا رجسٹری برانچز کینٹ سٹی کا اچانک دورہ. کمشنر نے سروس ڈیلیوری، عملے کی حاضری اور عوامی شکایات چیک کی. سب رجسٹرار کی غیر حاضری پر سرزنش، دفتر میں عوامی نوٹس لگانے کی ہدایت. آپ کو اپڈیٹ کریں کمشنر عامر کریم خان کا رجسٹری برانچز کینٹ سٹی کا اچانک دورہ. کمشنر نے سروس ڈیلیوری، عملے کی حاضری اور عوامی شکایات چیک کی. سب رجسٹرار کی غیر حاضری پر سرزنش، دفتر میں عوامی نوٹس لگانے کی ہدایت. آپ کو اپڈیٹ کریں اور آپ کو بتائیں ملتان میں سائلین کو افسران کی غیر حاضری سے پریشانی. ٹاؤٹ مافیا کی روک تھام کے لیے وقت کی پابندی ضروری قرار. ضلع انتظامیہ کی کھلی کچہریوں سے عوامی مسائل کا فوری حل. ڈی سی وسیم حامد سندھو کی رضا حال میں ریونیو کھلی کچہری. ڈپٹی کمشنر کا روہی سے خصوصی گفتگو میں کیا کہنا تھا، جانتے ہیں مہر عمران سے. بالکل بات کریں، اس وقت ہم ملتان ضلع کونسل میں موجود ہیں. کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا اور شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت بھی کی ہے. اس حوالے سے ڈی سی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے بھی ہیں. ہر یکم کو کھلی کچہری کا پہلی اور دوسری تاریخ کو انعقاد ہوتا ہے. یہاں پہ کون کون سے جو سائلین ہیں، ایک تو آپ میسج دے دیں گے اور دوسرا رجسٹریوں کے حوالے سے سر آن لائن سسٹم جو ہے وہ رکا ہوا ہے، تو رجسٹریاں کب تک مکمل ہوں گی اس کا پہلا کا ریکارڈ کے حوالے سے. گورنمنٹ آف پنجاب کا بڑا اچھا انیشیٹو ہے. ہم مہینے کے پہلے 2 دن یہاں پہ بیٹھتے ہیں. ہمارے جتنے لائن ڈپارٹمنٹس ہیں، میری اپنی ریونیو کی ٹیم ہے، ساری کی ساری یہاں موجود ہوتی ہے. ایک چھت کے نیچے بٹھانے کا مقصد یہی ہے کہ سائل کو مختلف دفاتر کے چکر نہ لگانے پڑیں.
जिस तरह का भी कोई भी इशू होता है वो हम फ़ौरन यहाँ पे एड्रेस कर देते हैं। मुतलका अफसर हमारा यहाँ बैठा होता है, उसको हम फ़ौरन रिड्रेस कर देते हैं। अनलेस कि कोई कोर्ट का स्टे हो या मौके पे विजिट करके कोई डिमार्केशन करनी है तो उसमें कोई 2-4 दिन लग जाते हैं, वो हम फिर साइलिन को बता देते हैं। यहाँ प्रॉपर रजिस्टर मेंटेन कर रहे हैं जिसके ऊपर फिर हम उसकी एंट्री कर लेते हैं ताकि हम उसका फिर फॉलो भी ले सकें। साइलों की हम नंबर भी नोट कर रहे होते हैं। पर्पज़ ये है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का कि हम अपने शहरियों को मैक्सिमम अच्छी तरह से आसान अंदाज से उनको फैसिलिटेट कर सकें। बिल्कुल, यहाँ पे जो है खुली कचहरी का इनेकाद किया गया था और ज़िला इंतजामी के अफसरान ने लोगों की सुनवाई की और फौरी तौर पर मसाइल हल करने के अहकाम दिए। जी महर इमरान, आपका शुक्रिया। डिप्टी कमिश्नर लोधरा एक बार फिर पंजाब भर में पहले नंबर पर आ गए। सामाही कारकर्दगी रिपोर्ट के मुताबिक जिला इंतजामिया लोधरा ने 98.3 नंबर लिए। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर लिबना नजीर का कहना है कि वज़ीर आला पंजाब की कारकर्दगी अशारियों में लोधरा की इंतजामिया पहले नंबर पर है। आपको अपडेट करें, डिप्टी कमिश्नर लोधरा एक बार फिर पंजाब भर में पहले नंबर पर आ गई। छमाही कारकर्दगी रिपोर्ट के मुताबिक जिला इंतजामिया लोधरा ने 98.3 नंबर लिए। वजीर आला पंजाब की कारकर्दगी अशारियों में लोधरा की इंतजामिया पहले नंबर पर है। गुज़िश्ता छमाही की परफॉर्मेंस और इंडिकेटर्स की मुकम्मल जांच के बाद पोजीशन का ऐलान किया गया। आपको अपडेट करें, डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर लुबना नजीर ने बेहतरीन कारकर्दगी पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू सैयद वसीम हसन को शाबाशी दी। इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही।